तो सी एस जुल्फ़िकार से इंशाअल्लाह और KTH में अप्लाइड फिज़िक्स में MS कर रहा हूँ। आज की इस नशिस्त के हवाले से बात करूँगा क्योंकि इख्तितामी सूरत के दरमियान ही मैं पहुँचा जो कि गुफ्तगू हो रही थी और इसमें बहुत सी बातें कहने को तो हैं और बहरहाल सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप जैसे सामीन और आप जैसे अहबाब के दरमियान बैठकर इतनी इल्मी गुफ्तगू को सुनना, सबसे पहले ये दुआ करूँगा मालिकुल मुल्क हमें जितना कुछ सुना है उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और बात ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि तमाम बातें अपनी जगह पे हैं और मालिकुल मुल्क का फ़ैसला ये है कि इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअनफुसिहिम। मालिक उस कौम की हालत उस वक़्त तक नहीं बदला करता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत नहीं बदला करती। तो ये उस मालिक का अटल फैसला है। और हमने जहाँ तक ये आज तक जो सीखा है वो हमने भी खासियत जो हमें एक चीज़ की मिली हमें वो इस्लाम के हवाले से कि हम हर बात को तकदीर के ऊपर टाल देते हैं। हमने कहा कि बस ये मुकद्दर में लिख दिया गया है। तो मैं इस हवाले से एक दो जुमले ऐड करना चाहूँगा और तकदीर को समझना बड़ा ज़रूरी है। बाज़ी रवायात बड़ी मुख्तलिफ सी, मैं उस डिटेल में नहीं जाऊँगा। पहली बात यह कि लौह महफूज को समझें कि लौह महफूज क्या चीज़ है। लौह महफूज इंसान की वो तकदीर है जो मालिकुल मुल्क ने जब उसकी तख्लीक की उस वक़्त से लेकर उसके मरने तक और यानी मरने के बाद तक यूँ कहें कि तमाम ज़िंदगी का एक चार्ट है। लेकिन वो लोहे महफूज कोई ऐसी तख्ती नहीं है जिसके ऊपर बैठ के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे कोई लिखता रहा है। लोहे महफूज कोई ऐसी तख्ती नहीं, बल्कि मालिक की जो अपना यादाश्त और अपनी इल्म है उसे लोहे महफूज कहेंगे। तो अब जब लोहे महफूज है सामने तो ये तो सारे लोगों को तो पता है कि लोहे महफूज पे जनाब ये लिख दिया गया कि इसके मुकद्दर में औलाद है, इसके मुकद्दर में ये नहीं है, इसके मुकद्दर में इल्म है, इसके मुकद्दर में इल्म नहीं है। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि जब लोहे महफूज जो दिया गया है उसे अगर चेंज नहीं करना था तो मालिक ने फिर ये क्यों कहा है कि लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, कि इंसान के लिए कुछ भी नहीं है, उसके लिए वही कुछ है जिसके लिए वो कोशिश करता है। तो मालूम हुआ कि ये वो लोहे महफूज जो है वो लिखा हुआ तो सारी जिंदगी का एक ढांचा है, पूरी जिंदगी का एक टाइम टेबल है, लेकिन उसके अंदर जो तकदीर के फैसले मालिक ने जिस निजाम के अंदर लिखे इंसान को फिर ऑप्शन दी है। सिर्फ एक बंदे को नहीं दिया है, किसी मुसलमान को सिर्फ नहीं दिया, मोमिन को नहीं दिया, कहा लैसा लिल इंसान है, पूरी इंसानियत को कहा है कि अगर तुम इसको चेंज करना चाहते हो तो मेरी तकदीर उस वक्त भी तुम्हारे लिए है, लेकिन फकत ये है कि तुम्हें उसके लिए कोशिश करनी पड़ेगी, जिद्दोजहद करनी पड़ेगी अपने इस सिस्टम को बदलने के लिए, अपने निज़ाम को बदलने के लिए। फकत तुम बातों से नहीं बल्कि अमाल से करोगे। अब मसला ये है कि हमारे साथ बातें मैंने कहा करने को बहुत ज़्यादा है, बहुत सी बातें, क्योंकि हम हैं इस्लामी ममालिक के लोग और हमारे नजरियात सारे इस्लामी हैं, हम डायरेक्शन इस्लाम से लेते हैं। लेकिन माज़रत से ये कहना चाहता हूँ कि जितने इस्लामी ममालिक हैं उनके अंदर आज भी जो तालीम दी जाती है वो 90+% इस्लाम की दी जाती है। लेकिन इस्लाम की तालीम में आप समझे कि क्या दिया जाता है। आप मदारस के अंदर जाएं, हमारे अपने स्कूलों के अंदर जाएं, जिस जगह पे आप जाके देख लें उनके अंदर आज भी वही यूनानी फलसफा जो सदियों पहले एक अरूज पे था वही पढ़ाया जाता है। वही उसूले सुगरा उसूले कुबरा से हद्दे औसत निकाल के रिजल्ट आप भी सुनाते हैं। आज का तो साइंटिस्ट किस्म का जो स्टूडेंट है वो तो मानता ही नहीं है, वो कहता है मालिक खुदा को तुम एक मानते हो, खुदा है क्या भाई, साइंस से बताओ क्या खुदा है। तुम रसूल को मानते हो, ये रसूल तो हमारे जैसे ही है ना, इनके अंदर भी तो वैसी कैरेक्टरिस्टिक्स है, अ लिटिल बिट प्रोमिनेंट है इंसानियत के अंदर, तो इसको क्यों मानते हो, साइंटिफिक रीजन बताओ। वो ये नहीं कहता कि उसूले सुगरा से उसूले कुबरा से हद्दे औसत निकालो और बताओ कि ये पैगंबर है ये नहीं है, ऐसी बात नहीं है। और माजरत से ये कहना चाहूंगा कि आज भी हमारे तमाम मदारस के अंदर ये बात बड़े अरूज पे है मेरी, क्योंकि मुख्तलिफ उलमा से भी इस हवाले से काफी गुफ्तगू होती है कि वो आज भी ये ज़हन रखते हैं कि ये इंग्लिश जैसा इल्म, साइंस और टेक्नोलॉजी जैसा इल्म माज़अल्लाह कुफ्र का इल्म है। मैं तो समझता हूं कि उन्होंने इस्लाम की स्पिरिट को नहीं समझा है कि जहां कुरान खोल कर कहता है कि फला यतदब्बरूनल कुरान, और वो तो तदब्बर और तफक्कुर उलिल अलबाब को देता है। फिर मुझे नहीं समझ आई कि मैं उनको किस कैटेगरी में रखूं, किस हवाले से उनके ज़ुमरे में कोई मैं बात कर सकूं। मैं फकत यही कहूंगा कि आप थॉट्स करें, इस्लाम आपके लिए हजारों रास्ते खोल के रख देगा। आपको हर उस मसाइल का जो मौजूदा दौर में भी इस्लाम खासकर जो पिस रहा है वो मुसलमान पिस रहा है, और मुसलमान अगर मैं इस हवाले से देखूं हजारों उसके अंदर, यानी आप देखेंगे पूरी दुनिया जिस चीज का सामना कर रही है बहुत सी प्रॉब्लम है, उनमें से सबसे बड़ी एक प्रॉब्लम ये है, वो है अनटॉलरेंस, ना बर्दाश्त ना करना, अदम बर्दाश्त का एक पहलू है।
آپ دیکھ لیں تخلیق آدم سے لے کر آج تک دیکھ لیں، یہ عدم برداشت ہی کا ایک ذریعہ ہے کہ پوری انسانیت ابھی تک پیس رہی ہے. آپ دیکھیں کہیں نہ، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، یہ عدم برداشت کا ایک جیتا جاگتا ثبوت ورلڈ وار 1 اور ورلڈ وار 2 ہے کہ جس نے ایک انسان کی. اور عدم برداشت ہمیشہ جنگیں کب لگتی ہیں؟ جب آپ ایک حکمران دوسرے حکمران کی بات کو برداشت نہیں کرتا ہے، ایک قوم دوسرے قوم کی رولز کو، اس کی بات کو برداشت نہیں کرتا ہے، جنگیں سبب بنا کرتی ہیں. اور یہ عدم برداشت ہے. اس عدم برداشت کو اگر سامنے رکھتے ہوئے بات کروں، آپ نے کیونکہ بیچ میں بات کی تھی کہ اب دیکھیں کہ مسلمانوں کو کہیں پہ حکم ہے کہ ان کفار کو مارو اور کہیں پہ حکم ہے کہ ان کو نہ مارو. تو یہ بات سمجھنا بھی بڑی ضروری ہے. اس حوالے سے ایک بات ایڈیشن کروں گا، بات ختم کر دوں گا. دیکھیں کہ اسلام کے اندر یہ اصطلاح جو ہے غیر مسلموں کو 2 حصوں میں کنورٹ کیا گیا ہے. غیر مسلم 2 طرح کے ہیں کہ ایک غیر مسلم مخالفین یعنی دشمن ہیں، اور دوسرے غیر مسلم نون مخالفین یعنی نون اینیمی ہیں. 2 طرح کی کیٹیگری ہیں. مخالفین کے لیے قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے کہ ان کو جہاں پاؤ انہیں مار ڈالو اور اس وقت تک ان سے لڑو کہ جب تک فتنہ دنیا سے مٹ جائے. معلوم ہوا کہ یہ مخالفین دشمن ہوتے ہیں، جو مخالفین ہیں غیر مسلم، ان کو مارنے کا حکم آیا. اس لیے آیا کہ اگر ان کو آپ نے چھوڑ دیا تو ان سے فتنہ جنم لے گا، اور یہ تمہاری عزت و ناموس، یہ تمہاری دولت، تمہاری عزت اور تمہاری یعنی ایمان کے اوپر یہ حملہ کرنے والی قوم ہے، یہ تمہیں نیست و نابود کرے گی. اور جہاں پہ وہ غیر مسلم کہ جو آپ کے ایمان کو، آپ کی عزت و آبرو کو، آپ کی جان کو، ایمان کو نقصان نہیں پہنچاتے، ان کے بارے میں فرمایا. قرآن پاک کی آیات مقدسہ میں آپ حوالہ دینا شروع کریں، بہت لمبا ہو جائے گا. سورہ انفال اور سورہ توبہ اور سورہ بقرہ کے اندر ان کے ریفرنسز آپ دیکھ سکتے ہیں. 193 میرے خیال سے سورہ بقرہ کی آیت ہے، سورہ توبہ کی 6 نمبر آیت دیکھیے گا، سورہ انفال کی جو 61 نمبر آیت دیکھیے گا. تو یہاں پہ رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ اے حبیب، یہ مشرکین جو تجھ سے پناہ مانگے ان کو پناہ دے دو. اب دیکھیں مشرکین ہیں، وہی انہی کے بارے میں حکم ہو رہا ہے. ایک جگہ پہ حکم ہے انہیں قتل کر ڈالو، سورہ بقرہ میں کہا جا رہا ہے. دوسری جگہ پہ فرمایا جا رہا ہے کہ ان کو، یہ تمہارے پاس پناہ مانگے انہیں پناہ دے دو. کس لیے دو؟ آگے فرمایا کہ ان کو پناہ دو، اپنی صحبت میں رکھو اور ان کو اپنا کلام سناؤ، اس لیے کہ یہ سمجھتے نہیں ہیں. اور یہ یعنی وہ لوگ ہیں، جیسے اب ہمارے سامنے پیش کیا جاتا ہے کہ یہ بات ایک بڑی قابل غور تھی، کیونکہ وہ اس بحث کے دوران یہ بات چلی، میں نے اس کو ٹچ کرنا مناسب سمجھا کہ یہود و نصارہ تمہارے دوست نہیں ہو سکتے، لیکن ڈکلیئر کرنا ضروری ہے وہ کون سے یہود و نصارہ ہیں جو آپ کے دوست نہیں ہو سکتے. اٹ از اے امپورٹنٹ تھنگ کہ اس کا ایسنس سمجھنا ضروری ہے. اب یہود و نصارہ تو جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں، ہم کوریڈور میں رہتے ہیں، جیسے یہ اسٹوڈنٹ ہیں ہم لوگ، ہمارے ساتھ تھوڑے سے یہود و نصارہ رہتے ہیں، یہ سارے یہود و نصارہ رہتے ہیں. لیکن سمجھنے والی یہی بات ہے کہ کس کے ساتھ جو ہے آپ نہیں چل سکتے اور کس کے ساتھ چل سکتے ہیں. میں نے کہا وہ 2 ٹرم یہی ہیں، اور ان میں سے جن کے ساتھ اگر آپ اچھے تعلقات کریں گے ان کے ساتھ، اور یہ وہی لوگ ہیں جو اسلام دشمن نہیں ہوں گے، جو آپ کے مذہب کو نہیں ٹارچر کریں گے، جو ڈائریکٹ میں آپ کی عزت و مال کو نہیں آپ کو ٹارچر کریں گے، کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے. ان لوگوں کو آپ قرب میں لائیں، ان یہود و نصارہ کو آپ قرب میں لائیں گے تو تبھی آپ اپنے اسلام کو بھی پھیلا سکیں گے. ریئل سینس آف اسلام کین بی پرووائڈڈ ٹو دیم، کین بی ٹیچ اینڈ پریچ ٹو دیم. یہ وے ہے یعنی اس حوالے سے بھی. اور جہاں پہ تعلق ہے، میں نے کہا کہ ہماری یعنی ان تمام باتوں کا جہاں پہ بھی ہم نچوڑ دیکھتے ہیں، ہم نے اسلامی تعلیمات تو بہت ہی دیکھی ہیں، بہت ہی پڑھتے ہیں، بہت ہی سنتے ہیں. ہماری مسجدیں ہم سے ہر روز کیا ہر جمعے پہ آپ لمبے لمبے خطابات سنتے ہیں. بات خطابات کی نہیں ہے، دھویں دار تقریریں کرنے کی نہیں ہے، عمل کی ہے. کیونکہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. بات یہی ہے فقط کہ ہم عمل کریں، اور ہم صرف فقط انہی وہ پرانے یونانی فلسفے کو جو اس دور کو چھوڑ کر اب سائنس اور ٹیکنالوجی کی دنیا میں آئیں. اپنے دین متین کو بھی اگر ثابت کرنا چاہتے ہیں تو آپ سائنس کے ذریعے، اور اب دنیا کے اوپر غالب آنا چاہتے ہیں تو عصری علوم میں آپ کو ماہر ہونا پڑے گا. اس کے علاوہ آپ کا کوئی یعنی دوسرا سلوشن آپ کے درمیان موجود نہیں ہے. اپنے اخلاق اور اپنے عادات کو اگر سنوارنا ہے تو اس موجودہ دور کے اندر ان تقاضوں کو پہلے سمجھا جائے، اور انہیں اسلام کی اسپرٹ کو سامنے رکھ کر اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے ساتھ ان کو پرکھ کر جو ہے سامنے پیش کیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ عالم اسلام پھر سے ایک اپنے عروج کو جو ہے وہ چھو سکتا ہے. وما علیہ الا البلاغ.